बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुसलमान मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा जी। थंबनेल पर आपने देखा लंदन की बड़ी मुलाकात, फैसला क्या हुआ, अब आगे क्या होगा। आ, जैसे कि आपको पता है कि यानी पिछले दिनों से बड़ी थ्रिलिंग किस्म की जो न्यूज़ हैं यानी वो चल रही थी कि शहबाज शरीफ साहब लंदन गए, वहाँ उन्होंने एक माह क़याम किया, मियाँ साहब से बहुत ज़्यादा मुलाकातें हुई, गपशप भी उनकी लगी। और उसके बाद वो जब पाकिस्तान वापस आए तो वो फिर बात बड़ी मशहूर हुई कि पूरी तरह नाश्ता भी नहीं कर सके, तो फिर जनाब 48 घंटे ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ वो कोई पैगाम लेकर तो जनाब उन्होंने जड़ा वापस जाना पिया, क्योंकि इसी दौरान मियाँ साहब ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस या प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने जो कुछ एहतसाब के हवाले से यानी अपने पुराने मौक़िफ़ को दोहराया और बड़ी शिद्दत के साथ दोहराया। तो फिर ये बात एक यानी हर तरफ फैल गई। फिर कहते ना जिन्हें मुँह उन्नियां गल्लां कि जनाब मियाँ साहब ने वो बनी बनाई जी खेड है वो ख़राब कर दी थी कि शायद इस्टेबलिशमेंट के साथ नून लीग के जो मामलात बेहतरी की तरफ आ रहे थे, तो मियाँ साहब ने यानी बिल्कुल उसको यानी कहते ना बीच चुराए जाके वो की हंडिया फोड़ देना कही दे। तो फिर यानी ये शनीद थी कुछ यानी दोस्तों की तरफ से कि बड़ों ने शहबाज शरीफ साहब के साथ रब्ता किया, कोई बड़ी अहम मुलाकात हुई और उसके बाद जनाब उन्होंने जनाब खूब लताड़ाया गया, लताड़ के उन्होंने कहा गया कि जाओ तो मियाँ साहब को समझाओ। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जनाब उन्होंने पैरों ते ही लंदन वापस, और उधर जाकर वो फिर मरियम बीबी भी चली गई साथ। तो ये था कि जी कि मियाँ साहब को जो है वो आप यानी समझाएं, वरना जेडे वड्डे ने उन्होंने कुछ होर ही सोचना पड़े। अच्छा, तो ये थी वो कहानी। ऐसे एक्चुअली नाज़रीन मैं ये कहता हूँ कि पाकिस्तान में जैसे कि मैंने एक अक्सर एक टर्मिनोलॉजी एक मैं यूज़ करता हूँ कि येलोइज़म, कि ज़्यादातर हम यानी येलोइज़म का शिकार हैं। और मसला ऐसे है कि हमारे यहाँ माशाल्लाह हम में से हर आदमी आलम दीन है, हमारे में से यानी हर बंदा मईशत का माहिर है। अच्छा, हर बंदा कानूनदान है, ठीक है जी। रक्षा चलाने वाला है ना, वो भी अपनी ओपीनियन जनाब कानूनी राय जी है वो एक फैसले की सूरत दे जाता, नहीं जी इतने ए इमरान खान कल बाहर आंदर पे, अच्छा नहीं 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 ए जनाब नैब वाला चक्कर हो गया है ना, है हुण मियाँ फस गए। तो वो एक जो फाइनल डिसीजन होता है जिद नज़रसानी की अपील का भी चांस कोई नहीं, तो वो फैसला दे देते हैं। अच्छा, उसके साथ साथ मैंने एक चीज़ आपको और बताई थी कि जैसे कि हम येलोइज़म का यानी शिकार हैं, वो सानू अलाम भी होता है, ठीक है ना जी, हर बंदे को माशाल्लाह। मतलब ये एक ऐसा खिता है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान, तो ख़ास तौर पर पाकिस्तान में भी आप देखें पंजाब जो है वो यानी ऐसा खिता है, माशा असी जो पंजाबी खास तौर पर कि यह सारी क्वालिटियाँ साढ़े अंदर होंदियां, असी बड़ा अच्छा एज्यूम कर लेंगे हैं, ठीक है जी। और जो कुछ साढ़े अंदर चल रहा होता है, जो कुछ हम चाह रहे होते हैं, अच्छा जो चीज़ हमें पसंद होती है, फिर असी उदा अज़ार मुहब्बत जड़ा है वो अल्फाज की सूरत बल्कि फैसले की सूरत कर देंगे। तो इसी तरह हमारे बहुत सारे दोस्तों ने जो बस यूट्यूब तो फिर अपना चैनल चलाते हैं, रोज़ी रोटी भी है, ठीक है बच्चों की, तो वो फिर यानी बात करते हैं, कुछ उनके अपने अंदर की ख्वाहिश होती है, थोड़ी जी खबर होती है, फिर उन्होंने जिस तरह बढ़ा चढ़ा के फिर वो जो सारी क्वालिटीज़ मैंने आपको बताई हैं, अल्हाम से लेके दानश्वरी तक, उन्होंने सारे अंदर वो एक बनाते की कहते हैं मतंजन जहा, ठीक है जी। उस बाद जनाब वो खबर दे देते, ठीक है। और फिर हमारे माशाल्लाह एक और क्वालिटी है यानी हमारे अंदर कि हमने वो बात की कोई तहकीक नहीं करनी। अच्छा चलो तहकीक तो चलो एक उहदे वास्ते तो बड़ा तुहानू सिर पीड़ करनी पैंदी है। एक होता है इंसान अपना जो है वो दिमाग भी इस्तेमाल करता है और अपना एक यानी पॉइंट ऑफ व्यू करता है और सोचता है कि क्या ये जो चीज़ें हैं ये यानी इस तरह यानी हो सकती हैं, ये चीज़ मुमकिन भी है, और इसको आप यानी कोई भी यानी नतीजा जो तुसी दे रहे हो तो वर्डिट दे रहे हो, इसका कोई लिंक या सिर पैर इस मामले नाल है,
تو خیر وہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم نے اپنی من پسند بات کر دی۔ تو جناب خبر یہ ہے کہ لندن میں جو شہباز شریف صاحب جس مسئلے کے لیے گئے ہیں، جو میری اطلاعات ہیں اور بڑی کنفرم ہیں، ٹھیک ہے، جس پہ میں سٹینڈ کروں گا کہ وہ بالکل اس والے معاملے پہ بالکل نہیں گئے، نہ اس ٹاپک پر کوئی بات ہوئی ہے۔ میاں صاحب کا جو بیانی ہے وہ حتمی ہے، میاں صاحب نے جو کہا ہوگا یعنی وہ حتمی بات کی، انہوں نے بڑے سوچ سمجھ کے بات کی، اور اس کا تعلق کسی مس انڈرسٹینڈنگ یا اس سے نہیں ہے۔ میاں صاحب ایک حتمی فیصلہ کر چکے ہیں پاکستان آنے کا، اور یہی والا بیانی ان کا پرانا بیانی ہے اور وہ یعنی اسی پر یعنی پورے یعنی اسٹرانگلی کھڑے ہوئے ہیں۔ اس سے اب اگر کوئی کسی کو تنگی ہو رہی ہے یا خوشی ہو رہی ہے تو ڈیٹس یعنی اندر یہ میں آپ کو اطلاع دے رہا ہوں، اور میاں صاحب یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، یہ میں آپ کو میاں صاحب کی جو فیلنگز یا جو الفاظ ہیں وہ بتا رہا ہوں۔ تو جناب ایسے تھا کہ شہباز شریف صاحب جب وہاں یعنی لندن میں تھے تو کچھ عرب کنٹریز کی بڑی اہم شخصیات ہیں جن کے ساتھ میاں صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی اور چند جو ذمہ داران ہیں یہ یعنی پارٹی کے، ان کی یعنی ملاقات یعنی شیڈیولڈ تھی۔ پھر جو کسی وجہ سے وہ تھوڑی بہت یعنی کسی وجہ سے یعنی وہ آگے پیچھے ہوئی، تو اسی دوران میاں صاحب کا یہاں بھی کچھ معاملات میں آنا ضروری تھا تو وہ واپس آ گئے، اور اسی دوران پھر وہاں سے وہ جو شیڈیول تھا وہ اوکے ہو گیا، اور میاں شہباز شریف صاحب کو کہنے پھر انہاں پیروں تے ہی واپس جانا پڑا، اور وہ جو اہم شخصیت ان سے شاید آج ملاقات جو ہے وہ ہو چکی ہے جب میں یعنی آپ سے بات کر رہا ہوں، جو میرے پاس اطلاعات ہیں، اور وہ بڑی کامیاب یعنی ملاقات ہے پاکستان دے حوالے نال، کاروبار دی یعنی ملاقات ہے، اور اس میں بہت سارے معاملات ہیں جو یعنی مطلب یعنی طے پائے ہیں یعنی معیشت کے حوالے سے یعنی اور یعنی معاملات کے حوالے سے۔ تو جناب اس کے جو یعنی فوائد آپ کہہ لیں، ٹھیک ہے جی، یعنی وہ آپ کو نظر آئیں گے کہ جب میاں نواز شریف صاحب یعنی پاکستان آئیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں اوپر نیچے یعنی ہوتے نظر آ رہی ہوں گی، اور ان ملاقاتوں کا جو آپ کہہ لیں رزلٹ ہے وہ نکلتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ معیشت کے حوالے سے آپ کو یعنی پتہ لگ رہا ہوگا کہ میاں صاحب اتنے بھی بیٹھے ہیں تو جناب ایویں فارغ نہیں بیٹھے، اور اس سے پہلے جب میاں صاحب گلف گئے، سعودی عرب، دبئی اور متحدہ عرب امارات کے ڈفرینٹ کنٹریز کے یعنی جو لوگ ہیں وہاں کے یعنی ان سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں، اس میں ان کی یعنی بہت ساری باتیں ڈسکشن ہوئی پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، تو ادھر بھی جناب یہ یعنی وہی بات ہوئی ہے، اور وہ جو کچھ لوگوں نے یہ خبر دی ہے نا کہ یہ جناب کوئی اسٹیبلشمنٹ تھے میاں صاحب کے درمیان گارنٹی دے حوالے نال اہم شخصیات گئی ہیں، تو ایسا یعنی کوئی معاملہ نہیں۔ ہاں بزنس کی بات ضرور ہوئی ہے، معیشت کے حوالے سے ضرور بات ہوئی ہے، اور یعنی اس میں یہ ہے کہ یقیناً یہ بھی میاں صاحب کا شیڈول بھی اس میں ڈسکس ہوا ہوگا، لازمی بات ہے، اور اس کے بعد الیکشنز کے حوالے سے میاں صاحب نے اپنی پارٹی کے ساتھ یعنی انہوں نے ایک میٹنگ رکھی، تو اس میں میاں صاحب نے جو میری اطلاعات ہیں تو اس میں وہ جو اسٹریٹجی ہے الیکشن کی اس کے حوالے سے بات کی ہے کہ جو انتخابی مہم ہے یعنی وہ کس طرح چلنی ہے، میاں صاحب کے مقدمات ہیں، ٹھیک ہے جی، ان کو نگوشیٹ کرنا ہے، تو وہاں پر امجد پرویز صاحب اور جو میاں صاحب کے جو وکلا ہیں ان کو انہوں نے وہیں پہ روک لیا تھا، اور اسٹل دے آر دیئر، تو وہ یعنی وہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ آگے یہ جو یعنی معاملات ہیں قانونی معاملات ہیں ان کو کس طرح ڈسکس کرنا ہے، تو یہ چیز بھی یعنی وہاں پہ یعنی ڈسکس ہو رہی ہے، اور شہباز شریف صاحب کا بھی ہونا وہاں پر یعنی لازمی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ پریزیڈنٹ ہیں، صدر بھی ہیں، کافی زیادہ فیصلے بھی ہونے تے جناب ایویں کہ اتنے یہو جی کوئی گل نہیں کہ جہو جی ہے سارے یار دوست یعنی گل بات کر رہے ہیں، تو ایسی کوئی مثلا آنے والے دنوں میں یعنی یہ چیزیں بالکل حرف آپ کے سامنے ہو جائیں گی، ثابت ہو جائیں گی کہ یہ جو میں چیز کہہ رہا ہوں، اور یہ جو لندن میں جو بڑی ملاقات ہوئی ہے
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਸਕੇ ਇਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਨਾ ਛੁਰਲੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ, ਔਰ ਇਸਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਉਹ ट्रेलर, ये तो यानी मुलाकात की जो खबर है वो ट्रेलर है। पूरी फिल्म जनाब बाद चलेगी और वो मीशत के हवाले से बड़ी अच्छी खबरें होंगी इंशाल्लाह पाकिस्तान के हवाले से। और बाकी मामला जो हैं वो इसी तरह आगे चलते रहेंगे। और फिर ये है जनाब कि पाकिस्तान में जो यानी इलेक्शंस होंगे तो इलेक्शंस के बाद ये सारे मामलात जो हैंडल होंगे वो यानी नई हुकूमत आने के बाद होगा। तो जनाब लंदन ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਗਏ ਹਨ ਉਹ ਹੋਰ ਕੋਈ ਵਜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ, वो किसी का पैगाम लेके नहीं गए, ਨਾ ਹੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਉਹ ਡਾਇਰੈਕਟ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਯਾਨੀ डायरेक्ट होए थे। तो ये बीच में वाला चक्कर डाकी शाकी वाला चक्कर कोई नहीं। ठीक है जी, लंदन में उनकी बड़ी मुलाकात हुई और उसके फ़वाइद वगैरह वो आपको रिजल्ट्स भी नज़र आना शुरू हो जाएंगे। और मियाँ साहब बड़े कॉन्फिडेंट हैं जी, मलाया खबर है। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर बचे बचे बेल बूटे पर अपना फजल व करम करे। अल्लाह ताला हमें दस्तूर पाकिस्तान पर अमल करने की हिम्मत और तौफीक दे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार कर दो। ठीक है, अपना कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दिया करें और ये नहीं मिलते रहा करें, सुनते रहा करें। इंशाल्लाह मिलेंगे अगले व्लॉग में एक और नए व्लॉग के साथ।